प्रसार भारती अभिलेखागार की प्रस्तुति सदाबहार सुनहरे दौर का अनमोल खजाना। आपकी वाबस्तगी बहुत सारे इदारों के साथ है, उसके मुतल्लिक फरमाएंगे? बहुत से अदारे रहे मेरे। आपके मसलन PUCL है। हाँ, अब तो बहुत कम रह गए हैं, लेकिन फिर भी पीपल यूनिवर्सिटी, उसमें आपने ह्यूमन राइट्स पे बहुत काम किया है। और पीपल यूनिवर्सिटी बड़ी बड़ी जॉब का ने बनाई थी। जो बनाई थी मैं उनके फाउंडर मेंबर में था, उसका लाइफ मेंबर हूँ। और स्टेट में भी मैंने उसकी कमेटी वगैरह बनाई थी, लेकिन उसमें 90 के बाद वो कुछ लोग तो उधर हो गए, इन्हें वे जरूरत नहीं करते थे कि मिलिटेंट को अपोज करें, कुछ इनको अपोज नहीं करते थे। मैंने एक ही डेफिनेशन रखी हुई है ह्यूमन राइट की, कोई बेगुनाह निरंतर आदमी मारा जाता है, उसको पर प्रोटेस्ट करना। इस सवाल को लेकर मैं शुरू में गया, पहला शख्स था कश्मीर से बाहर का जो कश्मीर पहुंचा, और मैंने सब लोगों ने बातचीत शुरू की। जहाँ जहाँ कोई जुल्म हुआ था किसी उसके घर पहुंचा। शाम को वापस वहाँ कश्मीर गेस्ट हाउस में ठहरा, आया, बाहर से आवाज़ आ रही थी। उन्होंने सब मस्जिदों पर कब्जा कर लिया था मिलिटेंट ने। बाहर एक मस्जिद थी, वहाँ से आवाज़ आ रही थी, पुलिस साहब सुबह से आपका इंतज़ार कर रहे हैं, बार बार आपको कह रहे हैं लाउड स्पीकर पर, आप आ रही है, मैं इंतज़ार कर रहे हैं। मैं चले गया, सिक्योरिटी वाले ने मना किया मत जाओ, वहाँ खतरा है मैडम, कोई ज़बरदस्ती चला गया। वहाँ वो मिलिटेंट हथियार लिए सब लेगा। तो मैंने कहा मैं इस वक्त कुछ सियासी बात नहीं करूँगा, सिर्फ एक बात मुझे वादा कीजिए, किसी बेगुनाह को मत मारिए। बाकी आप जब मौका मिलेगा बातचीत करने का, आपके लीडरों से बात करूँगा क्या करना कैसे करना है। मैं तो वैसे ही वायलेंस के ख़िलाफ़ हूँ, लेकिन वो आपने शुरू कर दी, मैं उसके बारे में आपसे बात नहीं कर सकता। आपके लीडर जब मिलेंगे तो मैं कहूँगा ये हिंसा का रास्ता बंद कर दो और जो मर्जी करो। खैर ये मैंने पंडित जा रहे हैं यहाँ से, क्या उनको जाना चाहिए? कहने हम समझाया, मैंने कहा उनको रोको। उनकी अपील आ गई, पता नहीं लेट आई है क्या हुई, उसका असर नहीं हुआ। लेकिन मैं पंडित लीडरों के घर भी मैंने मीटिंग बुलाई, इनकी मुसलमान लीडरों की, कि जब कोई वाक़या ऐसा हो जाए तो आप उनको पहुंच जाया करें। लेकिन कुछ और ताकत चल रही थी, तो नहीं मैं इतना कॉन्फिडेंस स्टोर कर सका, क्योंकि उससे पहले मैं गया था 68 में, जब पहला वाक़या हुआ था ND पंडित। तो बस मैं उसमें पहला व्यक्ति था जो उस इलाकों में गया जहाँ गड़बड़ हुई थी। वहाँ एक जगह लुक वाणी मंदिर है, वहाँ मैं निकला बाहर तो एक मुसलमान जलसा रखा हुआ था। मेरा प्रोग्राम छप चुका था, इसलिए जलसा रखा हुआ था। कहना आपने पंडितों की बात सुनी, हमारी बात भी सुन के जाइए। मैं बताइए, बड़ी लंबी चौड़ी शिकायतों की लिस्ट शुरू कर दी। मैंने कहा आपकी सब लिस्ट ठीक है, मुझे ये बताओ कौन सी शिकायत मंदिर को तोड़ने से दूर हुई है। चुप हो गए। फिर मैंने कहा मैं यहाँ आपके पास पंडितों के लिए रैम की भीख मांगने नहीं आया, कश्मीर की रूह जख्मी हुई इसकी मरम्मत करने आया हूँ। फिर सन्नाटा छा गया। फिर मैंने कहा आपको पता है कि नून शीश के बारे में क्या कहता था, कि मुझे वो स्पिरिचुअल स्टेटस दो जो उसको हासिल था लुक वाणी को। आपको ख्याल आया कभी उसकी रूह पर क्या गुजरी होगी? तो मैं इस्लाम के मुँह में जो आपने कालश लगा दी उसको धोने आया हूँ। इतने ज़बरदस्ती बोला, गुस्से में बोला उनके साथ। जो पहले एड्रेस पेश कर रहा था मुझे मुस्लिम शिकायतों में, हाथ जोड़ के खड़ा हो गया। पुलिस साहब आपने हमारी ज़मीर मर गई थी जिंदा कर दी, बताइए हम क्या करें? मैं इस मंदिर की मरम्मत ना गवर्नमेंट करेंगे ना पंडित करेंगे, आप करेंगे, बताइए क्या देंगे? जो आपके पास दे दी। मैं झोली लेके सारे मुस्लिम ऑडियंस में किया, 10,000 रुपये ऑन स्पॉट इकट्ठा किया, उन्होंने दे दिया किसी कमेटी को, बढ़ाई मंदिर को। तो वो कहा पंडितों को याद था कि मैंने पहले भी काम किया हुआ, लेकिन इस मौके पर और फोर्स भी काम कर रही थी, मेरा इतना से नहीं हुआ। लेकिन ये शुरू में मेरा उनके साथ रब्ता रहा। मेरे अपील पर बहुत से छोड़े भी गए। जम्मू के पुलिस एक अफसर कैद किया उन्होंने, मैंने अपील की उनसे, आपका जम्मू से क्या झगड़ा है? दिल्ली से झगड़ा कर जम्मू के आपसी को मारते पकड़ते हो? कि मेरी अपील पर छोड़ दिया। इससे 2-3 और आदमी छोड़ दिया। ये जो पहली फेज़ थी। लेकिन कुछ देर के बाद जो JKL में मूवमेंट स्टार्ट की थी, जो अपने को कश्मीरी नेशनलिस्ट कहते थे, उस पर कब्ज़ा हो गया। ये हिज़्ब मुजाहिदीन का, जमात इस्लामी का या ISA का डायरेक्ट हो गया। तो अब मैं किसी की बात नहीं मानते हूँ। ये जो सेपरेटिस्ट लीडर हैं, इनके साथ आपका राब्ता कैसे बना और आपकी बात सुनने पे ये तैयार क्यों हो गए? एक तो अपने तजर्बे की बिना पर, एक मेरी ईमानदारी पर शक कोई नहीं था, और इंटेलेक्चुअल मॉरल सुपीरियरिटी जो मेरी थी उसके सामने वो कुछ बोल नहीं सकते थे। फिर अब शुरू जब तहरीक चली, मैंने 89 में एक सेमिनार कश्मीर में किया था, कश्मीर के 5000 साल। तो कह रहे आपने हमारी पुरानी विरासत याद करा दी है, आप भी इतना जानते हैं कश्मीर के बारे में। कई लोग पूछते थे उनमें से,
کیا تھا بتائیے. تو میں نے ان کو جب کشمیر کی 5000 سال کی تاریخ بتائی کہ وہ کتنی شاندار تھی، ایک تو اس کا کچھ اثر تھا خاص کر ان لوگوں پر جو آپ کو اپنے آپ کو کشمیری نیشنلسٹ کہتے تھے. دوسرے ہیومن رائٹ کی بات کرتا تھا وہ بھی ان کو اپیل کرتی تھی. اور پھر جب کچھ باتوں پر ان سے متبھید بھی کرتا تھا تو کم سے کم میری بات سنتے تھے. ابھی گیلانی پچھلے دنوں آئے، مجھے بیمار تھا، میرے گھر خبر لینے آئے، کہنے آپ سے جتنا مرضی اختلاف ہو لیکن ہم آپ کا احترام کرتے ہیں کہ آپ سچ بولتے ہیں، جھوٹ نہیں بولتے، تو اس لیے آئے ہیں. تو اس لیے اس حد تک تو میرا ایک عزت ہے. لیکن آہستہ آہستہ کچھ باتوں پر متبھید بھی رہا. پہلی بات یہ تھا کہ جب یہ دوسری ٹائپ کے ملیٹنٹ آئے جنہوں نے صرف اس لیے لوگوں کو مارنا شروع کیا ان کا دھرم کیا ہے، ان کی پارٹی کیا ہے، اور چاہے وہ بوڑھا ہے، عورت ہے یا بچہ ہے، تو اس پر میں نے کہا کہ آپ پروٹیسٹ نہیں کرتے، دو معیار نہیں ہونے چاہیے. لیکن وہ ان کی ہمت نہیں پڑتی، ان کی مجبوریاں کچھ ہیں، اس لیے میری بات یہ کہیں نہیں مانی. پھر اس کے علاوہ جب آخر میں کشمیریت کی بات چھوڑ کے صرف وہ جماعت اسلامی کے اثر میں آ کے انہوں نے شروع کر دیا ایک مسلم ڈیمانڈ کے کشمیر کو مسلم مسئلہ بنا کے. اس پر میں نے کہا میں کہاں جاؤں گا پھر، اگر میں نہیں رہ سکتا تو مجھ سے مانگتے ہیں. تو بہت سی باتوں میں لاجواب ہو جاتے تھے. میں اکثر جب ان سے پوچھتا تھا کہ اب سے کشمیر کا نہیں ساری اسٹیٹ کے فیصلہ کرنا ہے، جموں میں آپ کو کون سپورٹ کرتا ہے؟ آپ جب تک یہ بات نہیں کہ جموں اور کشمیر کا کیا رشتہ ہوگا، آپ کیسے بات کریں گے کہ کشمیر کا دلی سے کیا رشتہ ہوگا، کشمیر کا پاکستان سے کیا رشتہ ہوگا؟ یا تو کہیں اب صرف کشمیر ویلی کا کرنا ہے، ریاست کا اس ڈویژن کرنی ہے، لداخ کو الگ کرنا ہے، جموں کو الگ کرنا ہے، تب کو سمجھ آتی ہے. ساری ریاست کو اکٹھا رکھنے، پہلے یہ اکٹھے رکھنے کی بات تو کیجیے. ہاں ٹھیک ہے ہم کریں گے. ایون گیلانی صاحب کہنے لگے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ہم جموں سے فاروق عبداللہ چیف منسٹر سے فروغ کے مقابلے میں بہتر سلوک کریں گے. میں ٹھیک میں مان لیتا ہوں. دو شرطیں آپ کی، آپ نے جو آفر کی ہے، پہلی تو یہ ہے خدا آپ کی لمبی عمر کرے، آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے، جب بھی کبھی ہوگا میں آپ کے پاس آؤں گا بھائی آپ نے بیٹر انصاف کی تھا. دوسرا یہ جب بھی کوئی نیا نظام بنے گا آپ اس کے حاکم ہوں گے، چیف ہوں گے. اب دونوں باتیں مجھے پتہ نہیں ٹھیک ہے یا غلط ہے، اس لیے ان سے بات بھی کھل کے بات ہوتی ہے. تو لیکن یہ ہے کہ کچھ باتوں پر متبھید بھی بڑھنے شروع ہو گئے جب انہوں نے ملٹری کے ایکسیس کو بند کرنا شروع کیا. آپ نے یہ بات چھیڑی کہ گیلانی صاحب نے بھی کہا کہ ہم جموں کا خیال کریں گے، اس پہ میں آپ کو واپس لے جانا چاہتا ہوں. آپ ریجنل اٹانومی کے بہت بڑے ستون رہے ہیں. شروع میں نے کیا تھا، مطلب آپ کے ذہن سے یہ بات نکلی اور یہ بڑھتی گئی. پھر ایک دور آیا جب فاروق عبداللہ صاحب نے سنبھالی کمان اس کی گورنمنٹ کی 1996 میں الیکشن کے بعد، تو آپ سے رابطہ قائم ہوا اور آپ کو ریجنل اٹانومی کمیٹی کا چیئرمین بنا دیا گیا، ورکنگ چیئرمین. اس کے بعد آپ نے کافی کام کیا اور رپورٹ تیار کی، تو اس کے بارے میں کچھ بتائیے. وہ رپورٹ میں نے اتنی محنت سے تیار کی تھی. دنیا بھر میں جہاں بھی ایکسپیریمنٹ ہوئے ہیں اس قسم کے ریجن کے وہ جو ایکسپرٹ تھے اس وقت سب سے بڑے یورپین انٹرنیشنل لا کے ان سے بات کی، جو اکنامکس کے سب سے بڑے ایکسپرٹ تھے، فنانس کمیشن کے چیئرمین رہے، ان سے بات کی. تو ایک تو ایکسپرٹ جتنی ایکسپرٹائز انڈیا میں اویلیبل تھا سب سے بات کی، کئی جگہ پرسنلی بھی گیا. اور پھر اس کے بعد ریاست کے ایک کونے میں گیا جہاں ہر کمیونٹی کے لیڈروں سے ملا، ساری کرگل میں، لیہ میں، کشمیر کے کونے کونے سے سب قسم کے لوگوں سے ملا، یونیورسٹی کے لوگوں سے، کشمیر کے لوگوں سے، وہاں کے جو عورتوں کے نمائندے پارٹیاں تھیں ان کی سب سے ملا. ایک رپورٹ تیار کی. رپورٹ تیار کر کے سبمٹ کی میں نے فاروق صاحب کو. 2-4 منٹ ٹال مٹول کرتے رہے. میں نے کہا آپ کو ٹائم نہیں ملتا پڑھنے کا، ٹائم دیجیے میں آپ موٹی موٹی باتیں سمجھا دوں گا. لیکن سمجھانے کی بجائے مجھے کوئی شاید 2-3 مہینے 99 کے شروع میں ریٹروسپیکٹیو آرڈر آپ کو 1 جنوری سے ہٹا دیا گیا ہے. شاید 3-4 مہینے بعد تھا، 1 جنوری سے ہٹا دیا گیا ہے. اس کی وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ گورنمنٹ نے ایک آلٹرنیٹ رپورٹ تیار کر لی تھی. اس میں اٹانومی کا ذکر نہیں ہے، پولیٹیکل پاور کا ذکر نہیں ہے، فائنینشیل پاور کا ذکر نہیں ہے. صرف یہی ہے کہ ہم جموں کے 3 حصے کر دیں گے، ڈوڈا، رجوری، پونچھ اور باقی ہندو علاقہ. ان میں فروق اٹھواڑی جو کشمیر کے بہت بڑے سب سے امیر کشمیری ہیں، جو کشمیر میں بہت دلچسپی رکھتے ہیں، ان کے بڑے اسکالر، امریکن اسکالر بھی رکھے ہوئے انہوں نے اپنی کمیٹی میں، وہ جموں آئے. میں نے کس سے مل رہے ہو؟ کہتے کسی کو بتانا نہیں، صرف آپ کو ملوں گا اور فاروق عبداللہ کو ملوں گا. مجھے ملے تو میں نے تو کہا یہ فارمولہ ٹھیک نہیں ہے آپ کا. یہی فارمولہ ان کا تھا، یہ کمیونل ڈویژن ہم انڈیا افورڈ نہیں کر سکتے، بڑی گڑبڑ ہوگی، سارے ملک میں ہوگی، ہندوستان پاکستان کے تعلقات ہمیشہ ہی خراب ہو جائیں گے.
कैसा लगता है कि उसी लाइनों पर शेख फारूक अब्दुल्ला को बनाया गया है, कैसे मान गए वो कर दिया गया जब डोमिन हो गई। लेकिन ये नहीं कि पावर क्या देनी है, सिर्फ 3 रीजन बना दिए, एक कमेटी कर दी गई किसी। जो कमेटी आपकी बनाई गई थी वो भी तो सरकार ने बनाई थी, फिर आपकी रिपोर्ट तैयार होने तक या तैयार होने के बाद गवर्नमेंट को दूसरी रिपोर्ट तैयार करवाने की जरूरत क्यों पड़ी? पॉलिटिकल कंपल्शन? ये समझते थे कि मेरे फार्मूले से जो पॉलिटिकल पावर सबको मिल जाएगी बराबर। कुछ लोग होंगे तंग दिल के लोग, कश्मीर वैली में जो लीडर थे उनको जो इनकरेजमेंट मिली फरूक अब्दुल्ला के फार्मूले से मिली, या कहाँ से मिली, शायद कहा गया कि शायद अमेरिका भी तैयार हो जाएगा इसके लिए करने के लिए, तो ये कुछ इशारे मिले तो उन्होंने फौरन उस पर अमल कर दिया और मुझे डिसमिस कर दिया, मेरी रिपोर्ट को डिसमिस कर दिया। वो रिपोर्ट मैंने बाद में पूरी शाया, फिर आपने शाया की। इंदु गुजराल ने उनको वहाँ रिलीज़ किया दिल्ली में, तो दुनिया भर में से उस पर कमेंट आ चुके हैं, बहुत से अखबारों में, बहुत से लोगों के, स्कॉलर के। अच्छा, हमें इत्तला मिली थी कि 1999 में जिस वक्त वीपी सिंह साहब प्राइम मिनिस्टर बने थे तो शायद आपके संग राब्ता कुछ था, आपको किसी रियासत की गवर्नरशिप ऑफर की गई? जी हाँ, पहले कहने लगे जी कि आप इलेक्शन में जितनी नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन थी हिंदुस्तान की, NGO 40-50 सबको बुलाया, कोई तजवीज़ दीजिए। उन्होंने 4-5 नाम सजेस्ट किए, नंबर 1 पर मेरा रखा कि इनको टिकट दीजिए, कि किसी वजह से, और उसकी गवर्नमेंट कुछ ऐसे लोग भी थे शायद मुझे पसंद नहीं करते तो नहीं लाए। फिर जब उन्होंने कहा अच्छा आप गवर्नर बन जाइए, तो मैंने कहा अच्छा गवर्नर बनाना है तो मुझे अप्रिशिएट का बना दीजिए, क्योंकि इतना बड़ा तूफान आने वाला है हमारी स्टेट में, मुझे वहम है कि मैं इसको रोक सकता हूँ। तो खैर बाद में कहने लगे, बाद में एतजाज़ आ गया कि नहीं, ये उसी स्टेट का गवर्नर नहीं बनना चाहिए। हालांकि बड़े प्रेसिडेंट हैं, बनते हैं, तो मैं आया भी कश्मीर का चीफ मिनिस्टर होगा, जम्मू का गवर्नर होगा, बैलेंस हो जाता है, कोई अर्जी कोई नहीं है। यानी मुझे नहीं बनाया गया, लेकिन ये किया गया कि मुझे आप कश्मीर अफेयर के एडवाइज़र बन जाइए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। मुझे बुलाया गया कि आप बताइए आपकी शर्तें क्या हैं। शर्तें कुछ नहीं है, मुझे किसी ब्यूरोक्रेट के अंडर नहीं होना चाहिए, कोई पॉलिटिकल स्टेटस होना चाहिए, मिनिस्टर या कैबिनेट मिनिस्टर या जो भी वजीर दे, लेकिन ब्यूरोक्रेट के अंदर नहीं होगा, डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करूँगा। वो मान गए मुझे, बल्कि उन्होंने कहा जॉर्ज फर्नांडिस थे, इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे थे कश्मीर में, उन्होंने बुलाया कि आप मेरे कमरे में काम शुरू कर दीजिए, कल से शुरू कर दीजिए, और दफ्तर भी एक कमरा में दे देता हूँ, मुझे फार्मूला आर्डर दीजिए, और फिर मैं जम्मू जा अपना काम वाइंड अप करके आता हूँ तब तक। लेकिन उसके बाद क्योंकि बीजेपी गवर्नमेंट की सपोर्ट से बीपी गवर्नमेंट, ऐसा लगता है आपके दोस्त भी बहुत मजबूत तरह के लोग हैं और आपके दुश्मन भी बड़े मजबूत तरह के लोग हैं। आपको लोग या तो बहुत पसंद करते हैं या बहुत नापसंद करते हैं, ये क्या बात है? मुझे भगवान साहब का एक सर्टिफिकेट याद आता है, वो कहता है, पर्शियन शेर बोला उन्होंने, उसका मतलब ये है कि मेरी सबसे बड़ी दुश्मन मेरी अकल है। कहता आपको एहसास नहीं है आप कितने इंपॉर्टेंट है। कि मैं तो क्या इंपॉर्टेंट हूँ? नहीं, आप बोलना चाहते हैं शॉप, आप आ जाएंगे सारा सिस्टम टूट जाएगा। जितने मर्जी बाकी सब दुश्मन होते हैं आपके में सब इकट्ठे हो जाते हैं। इसलिए मोहताज यह कहा है कि दोस्तों से भी, क्योंकि कोई भी आपको बर्दाश्त नहीं करेगा। अब मुझे कभी ख्याल नहीं आया कि मेरा दोस्त, करीबी दोस्त जो थे, उन्होंने बाद में उसके नाम किस किस का लूँगा, लेकिन बहुत से लोगों ने किया। पुरी साहब, पिछले 50 साल में जो मेरी इतला है, आप 15 से 16 मरतबा हिंदुस्तान के बाहर दौरे पे गए हैं। तो उसमें अमेरिका शायद 2 मरतबा गए, कनाडा 1 मरतबा गए, बांग्लादेश 1 मरतबा गए, यूके 3 मरतबा गए, नेदरलैंड्स भी गए, पाकिस्तान 2-1 चक्कर लगाए हैं, श्रीलंका गए हैं, डेनमार्क गए हैं, स्वीडन गए हैं, जर्मनी गए हैं, फ्रांस गए हैं। तो ये इतने चक्कर जो आपने लगाए, ये क्या वजह थी कि आपको लोग ज़्यादा बाहर बुलाते हैं और आपके विचार सुनने के लिए इंतजार करते हैं? कोई लोग कहते हैं घर का जोगी जोगड़ा होता है, या क्या थी। 1964 में मुझे पहली बार बुलाया गया अमेरिका में, वहाँ सेमिनार था, स्टेट पॉलिटिक्स इन इंडिया। मॉडर्न हिंदुस्तान एक्सपर्ट समझाते थे, पायनियर थे इंडियन स्टडीज़ के। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान के तौर पर स्टडी मत करो, इसके अलग अलग स्टेट को स्टडी करो। उनके पास सब एक्सपर्ट मौजूद थे, सब स्टेटों के। जम्मू कश्मीर का एक्सपर्ट उनके पास कोई नहीं था। मुझे बुलाया, मैं वहाँ गया, वेस्ट कोस्ट से लेकर ईस्ट कोस्ट तक हर यूनिवर्सिटी ने मुझे इनवाइट किया। जो मैं लेक्चर दे के आया तो मेरा इतना वो आत्मविश्वास इतना बढ़ गया वहाँ के, इतने जो अब क्या शर्म आती है वो रिपीट करूँ जो लोगों ने मुझे मेरे बारे में कहा। सेमिनार में कहने लगे कि एक ने कहा कि आप डॉट्स दिए पोलिटिकल सेंटर्स ऑफ अमेरिका, उनका क्या छोटा कर दिया। किसी ने कहा कि आपने ना सिर्फ बेस्ट एनालिसिस पेश किया कश्मीर का, मेथोडोलॉजी ऑफ एनालिसिस नहीं दी है, बल्कि हर स्टेट पे मैंने कमेंट दिए,
ہر اسٹیٹ کے بارے میں میرا پرسنل نالج تھا. تو اس کے چیئرمین کہتے ہیں کہ ہمارے پاس نالج سب ہے, امریکہ میں نالج کی کمی نہیں ہے, لیکن ہمارے پاس سکس سینس نہیں ہے, جو ڈیٹا سے نہیں آتی, فیکٹس فگر میں نہیں آتی. اور سکس سینس مسٹر پوری کے پاس ہے. ہر اسٹیٹ کے بارے میں مجھ سے کمنٹ مانگا تھا, میں ایک نئی بات کہہ دیتا تھا. تو ساری وہ کتاب چھپی بعد میں اسٹیٹ پالیٹکس ان انڈیا ہے, جس میں میرے جو چیپٹر تھا اس پہ بہت ہی تعریفیں کی گئی سبھی اخباروں میں. تو یہ تھا کہ میں نے اس میں کنٹریبیوٹ کر کے آیا. اس کے بعد لنڈن میں لیبر پارٹی کا گیسٹ رہا, انہوں نے سوشلسٹ پارٹی کافی مضبوط تھی یورپ وغیرہ میں, سب جگہ سوشلسٹ پارٹی کا گیسٹ رہا. فرانس, نیدرلینڈ, بیلجیم, ڈینمارک, سویڈن, جرمنی, اٹلی, گریس, سب جگہ دورہ لگا کے آیا. امریکہ میں 3-4 بار اس کے بعد بھی گیا میں, تو کوئی نہ کوئی اور موقع پر. کینیڈا میں 3-4 بار ہو کے آیا ہوں. ایک تو یہ ابھی ہو کے آیا ہوں, ورلڈ پیس پر ان کی کانفرنس تھی, اور سارے ہندوستان سے صرف میں ہی تھا اکیلا, باقی 2-3 دن پاکستان سے, نیپال سے, سب جگہ یورپ سب جگہ گئے ہوئے تھے. بڑی گیدرنگ تھی. اور میرا ایک الٹرنیٹیو تھیسس تھا جو انہوں نے سب کر لیا کہ جو ہمارا آفیشیل تھا اس کو بھی ہم سرکولیٹ کریں گے دونوں ساتھ ساتھ. تو اس کے بعد میرا نیفیو تھا, اس نے انٹرنیٹ پر اناؤنس کر دیا کہ بلائے پور یہاں آیا ہوا ہے, جس نے ملنا ملے. بڑے لوگ آ گئے ملنے کے لیے, سب پاکستانی آ گئے, ہندوستانی آ گئے, ایرانی آ گئے, کتنے لوگ آ گئے. تو ان سے کینیڈین بھی بڑے بڑے لیڈ انٹلیکچوئل 10-15 بات چیت ہوتی ہے. آپ نے نظر جموں کشمیر کی سیاست پہ پچھلے 60 سال سے رکھی ہوئی ہے, اور وابستگی بھی ہے, اور آپ جس کو بولتے ہیں ان اٹیچڈ پولیٹیکل پارٹیز سے ہیں ڈائریکٹلی. لیکن ایک چیز بتائیے, آپ نے اتنا جو آبزرویشن ہے آپ کے خیال سے جو حالات اس وقت ہیں, جموں کشمیر کا سلیوشن جو بھی ہماری پرابلم ہے, آپ کے نظر سے کیا ہے؟ لیکن میں پاکستان بھی گیا, تو وہاں جو پاکستان کے قبضے میں علاقہ ہے ان کے لیڈروں سے بھی ملا. میں موٹی بات کہتا تھا, فائنل ڈیوریبل دنیا میں کوئی چیز نہیں ہوتی. مجھے پتہ آگے قدم کیا چلنا ہے. میں ایک تو ہماری جو ریاست ہے اس کو اکٹھے رہنا چاہیے کہ نہیں رہنا چاہیے, پہلی شرط تو یہ ہے. کوئی سلوشن ایسی نہیں ہونی چاہیے جس سے ریاست کی تقسیم ہو جائے, وہ بھی ہندو مسلم بنیادوں پر. دوسرا یہ ہے کہ وہ لوگ بڑے نزدیک تھے جموں کے, جس کو آزاد کشمیر کہتے ہیں, کہ ہماری بولی تو آپ سے ملتی جلتی ہے, ہمارا کلچر ملتا جلتا ہے, ہم تو آپ کے پارٹ ہیں. جب ان کے لوگ یہاں بلایا, میرپور کے لوگ آئے, میں نے میرپور میں کانفرنس بلائی یہاں, وہ اتنے زیادہ دونوں ایکسائٹیڈ ہو گئے. جو ان سے پوچھا گیا پارک کے لوگوں سے کشمیر کی سلوشن کیا ہے, کہتے آپ کو سلوشن پڑی ہوئی ہے, پہلی بار اپنے بھائی بہنوں سے مل رہے ہیں, ہمیں ملنے دیجیے. میں نے سمجھتا کہ جو منموہن سنگھ اور مشرف کے ایگریمنٹ میں ایک بڑی اہم بات کی ہے, بارڈر چینج نہیں ہوں گے, بارڈر شوڈ بیکم ارریلیونٹ. یہ بہت بڑی بات ہے. بارڈر ارریلیونٹ ہو جائیں تو لوگوں کا ملنا جو لوگوں کو پہلے پتہ لگا ریاست ہے کیا. ہر ایک بات کرتا ہے کشمیر اسٹیٹ کا فیصلہ ہم کریں گے, آپ کون ہیں, آپ کی سلوشن کیا ہے. آج کشمیر کا کوئی لیڈر بتانے کو تیار نہیں سلوشن کیا ہے, فائنل سلوشن بلانے کو کوئی تیار نہیں ہے. اسی طرح آپ تو بتائیے کچھ خاکہ. میں یہ کہتا ہوں جس میں میری کچھ شرطیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ریاست جو ہے اس وقت ادھر کی کم از کم یہ ہندو مسلمان بدھ تینوں اکٹھے رہیں, یہ سب سے بڑی اچیومنٹ ہے, کارنامہ ہے. اس کو انڈو نہ کیا جائے. نمبر 2 میں انڈیپینڈنس اور فریڈم میں تفریق ڈالتا ہوں. وہ کہہ ہمیں انڈیپینڈنس چاہیے, میں اس میں فریڈم ہوگی کہ نہیں ہوگی. وہ کیا شرطیں ہیں. فریڈم کا مطلب ایک انڈیویجول بھی اس کو رائٹ, میجارٹیرینزم جو ہوتا ہے وہ فریڈم نہیں ہوتی, ڈیموکریسی نہیں ہوتی. کیا فریڈم ہوگی وہ مجھے بتائیے. تیسرا میں نے کہا فیڈرل ڈیسینٹرلائز سسٹم. نہیں بتائے گا کون, آپ بتائیے کہ سولوشن کیا ہے. میں تو یہ کہتا ہوں یہ سسٹم کو پہلے لائیے. پہلے یہ کیجیے کہ ڈیسینٹرلائز سسٹم, فیڈرل سسٹم, ڈیسینٹرلائز سسٹم, تاکہ لوگوں کو پاور مل سکے. پھر ان کو آزادی دیجیے بولنے کی, الیکشن فری ہوں, اور جو بھی بولے خلاف بولے حق میں بولے دونوں کو بولنے کی اجازت, بات چیت آپس میں ہو, اسے ادھر بھی ہو, پھر لوگوں کا آنا جانا شروع ہو جائے. ہمیں پتہ ہے ریاست ہے کیا. اب کسی کو یہ نہیں پتا کہ ریاست کیا ہے, ان کو یہ نہیں پتا ریاست کون ہے. کشمیر کے لوگوں نے پتا پار کے لوگ کون ہیں, جموں کے لوگ, جموں کے لوگوں میں رابطہ نہیں ہے. ان کا رابطہ جب بنے گا اس میں سے ایک تو یہ ہے کہ ایسی سلیوشن ہونی چاہیے جس میں تینوں ریجن کی جو ہے آئیڈینٹیز, ریجن کی آئیڈینٹیز اور ایتھنک آئیڈینٹیز. ایتھنک آئیڈینٹیز میں کشمیری, گجر, پہاڑی, ڈوگرا, لداخی, سبھی آئیڈینٹی شامل ہیں. ان کا کلچر محفوظ ہو, اور جس میں یہ 3-4 باتیں جب آ جائیں تو وہ سلوشن جو ہے, تو مجھے کوئی ایسا نظر نہیں آتا کہ اس کو ہندوستان سے باہر نکلنے سے آٹومیٹک سالو ہو جائے گا. جو لوگ یہ کہتے تھے کہ ہمیں ہندوستان فوجیں واپس چلی جائیں, تو اس میں مجھے یہی کہنا ہے کہ واپس چلی جائے. تو اب پولیس کس پر کر دیا آپ نے. اب پولیس کے جو کارنامے سنے پچھلے مہینے 2 مہینے میں, اس سے تو یہ بھی پتہ لگ گیا کہ
पुलिस जो है आर्मी से ज़्यादा डिसिप्लिन नहीं है। फिर अगर आप इसमें अटानमी देंगे स्टेट को, जिसमें सुप्रीम कोर्ट का जो कोई हक नहीं होगा, तो एक अटानमस पुलिस स्टेट होगी, वो तो सबसे ज़्यादा खतरनाक होगी। ये अटानमी लोग बात करते हैं, ये पूछता हूँ मैं, क्या सुप्रीम कोर्ट आपको चाहिए कि नहीं चाहिए? मैं अटानमी के सोल्यूशन लोग बताते हैं, तो हिंदुस्तान वर्सेस कश्मीर नहीं मानता। कश्मीरी इंटरेस्ट क्या है? क्या सुप्रीम कोर्ट हट जाए, हाई कोर्ट के जाए चीफ मिनिस्टर अपॉइंट करे, यह कश्मीर के हित में है? इसी तरह ऑडिटर जनरल कश्मीर के चीफ मिनिस्टर खुद ही पैसे खर्च करे, खुद ही ऑडिट करे, या कश्मीर के लोग इससे खुश होंगे? इस तरह और ह्यूमन राइट कमीशन नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, उसकी जुरिसडिक्शन नहीं है। इसका फ़ायदा किसको होता है? लोगों को फ़ायदा नहीं होता। इस तरह और कितने इंस्टीट्यूशंस हैं, उनकी पहले बात करो, उनको तो। अच्छा, मुझे बताइए, अमूमन जो पद्मा अवार्ड्स होते हैं वो या तो सरकार की सिफारिश पे होते हैं या कुछ इदारे होते हैं उनकी सिफारिश पे गवर्नमेंट तक जब सिफारिश पहुंचती है और उसकी छानबीन होती है तो फिर दिए जाते हैं। आपके साथ ना गवर्नमेंट है, ना कोई पॉलिटिकल पार्टी है, ना कोई इतना बड़ा अदारा है जिसका असर रसूख हो, तो आपको पद्म भूषण अवार्ड कैसे सरकार ने दिया? ये खुद मैं भी हैरान था, तो क्योंकि मुझे पक्का पता है कि हमारी रियासत की गवर्नमेंट ने नाम मेरा रिकमेंड नहीं किया था जी, इस तरह हिंदुस्तान में किसी ने रिकमेंड नहीं किया था। तो मुझे यही लगता है कि प्राइम मिनिस्टर का ज़ाती उनकी चॉइस थी। मैंने प्राइम मिनिस्टर को पूछा कि आपने मुझे अवार्ड क्यों दिया? मैं तो कॉन्स्टिट्यूट क्रिटिक रहा हूँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। उनका जवाब था, जितना आपने क्रिटिसिज्म से हमने सीखा है इतना जो हमारे समर्थक हैं उनसे नहीं सीखा, तो इसलिए। फिर मुझे पूछा कि आप मंजूर करेंगे? अब मैंने कहा 2-3 बातें हैं। एक तो लोगों में मायूसी आ गई थी मेरे जैसे व्यक्ति की वजह से। लोग, उनके माँ बाप कई लोग तुम लाइफ में मत बन जाना, बड़े आदर्शवादी बनते हो, देखो उसका क्या असर हुआ। ये जो नाशा आ गई थी आदर्शवाद के बारे में, अब उन्हीं लोगों को मैंने कहते सुना कि सच्चाई की जीत होती है। अब जो नई जनरेशन को पैगाम गया कि ये यकदम छलांग लगा कहीं या पहुँच जाओ, वो कामयाबी नहीं होती, अच्छे रास्ते पर चलो, उसका भी एक कुछ रिवार्ड होता है। ये बात मैं समझता हूँ बहुत नई नस्ल को आई है कि मेरे रास्ते पर चलने से नुकसान नहीं होता, बुरी बात नहीं है। दूसरा, तीनों रीजन में इसका स्वागत किया गया, कश्मीर के लोगों ने भी, जम्मू के भी, लद्दाख के, तो मैं यूनिटी का सिंबल बन गया। ये मैं समझती हूँ 2-3 बातें हुई हैं इसकी वजह से। और जो ये साबित हो गया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के विरोध करके भी आपको रिकग्नाइज किया जा सकता है, तो विरोध करना बुरी बात नहीं है, कि एंटी नेशनल बात नहीं है। मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहता हूँ। हिंदुस्तान इस वक्त काफ़ी उभर रहा है दुनिया के नक्शे में, इक्तिसादी तौर पर, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, इंटरनेशनल अफेयर्स में बड़ा दबदबा है। ये है, आप हिंदुस्तान जिस दिशा में जा रहा है इसको अगले 20, 30, 40 साल में कहाँ तक देखना चाहते हैं? पहली बात तो यह है कि ये दुनिया भर में अनोखा तजर्बा है। जितने तजर्बे इससे पहले हुए हैं, वहाँ पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई है, उसके बाद वोट देने का हक मिला है, उसके बाद औरतों को वोट देने का हक मिला है, उसके बाद बराबरी की बात चली है। अभी पिछले कुछ दिन पहले ही चीन के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हम जम्मू कश्मीर को नहीं अफोर्ड कर सकते, पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन करेंगे। इंग्लैंड में भी 1760 में इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई और 1925 में जाकर वोट देने का हक मिला। हिंदुस्तान में जिस दिन आज़ादी मिली, हमने उसको प्लानिंग कमीशन बना दिया, उसको वोट का हक दे दिया। इंडस्ट्रियलाइजेशन, वोट और सोशलिस्टिक पार्टी का नाम रखा गया। ये तीनों बातें अनोखी हैं, दुनिया भर में अनोखा तजर्बा है। और जितने वर्ल्ड बैंक के इकानमिस्ट थे, अमेरिकन इकानमिस्ट थे, सभी लोग कहते थे ये तजर्बा चलेगा नहीं। पहले साउथ एशिया में अमेरिका ने किया कि पहले इंडस्ट्रियलाइज करो। दूसरी बात यह है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के साथ साथ, अब ठीक है 9.2 रेट ऑफ ग्रोथ जो है दुनिया में हाईएस्ट है, ऑलमोस्ट चाइना के बराबर है। लेकिन इसमें साथ ये कहा कि इक्वालिटी एंड ग्रोथ, ये नया नारा इस बजट में आया है। तो मैं समझता हूँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये दोनों चीज़ों को बैलेंस जो कर रही है, ये जो लोगों का यहाँ के सिस्टम का तकाजा है कि हम ग्रोथ भी करें, एग्रीकल्चर ग्रोथ भी करें, इंडस्ट्रियलाइजेशन भी करें। उन मायनों में खासकर सॉफ्ट पावर में हिंदुस्तान का मुकाबला चाइना में नहीं कर सकता। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, बाकी चीज़, सॉफ्ट पावर में। हार्ड जो मटेरियल इंडस्ट्रियलाइजेशन में शायद ज़्यादा हुआ, लेकिन सॉफ्ट पावर में इंडिया बहुत आगे निकल गया है। और सॉफ्ट पावर में ये भी शामिल किया जाता है डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस, फिर कल्चरल विरासत जो हमारी हेरिटेज है। इन सब बातों को मिलाया जाए तो मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान का जो इमर्जिंग पावर है, तो मैं बड़ी बात नहीं समझता कि इंडिया शुड एस्पायर टू वन ऑफ लीडिंग नेशन ऑफ द वर्ल्ड
یہ اسٹیٹس کی طرف جا رہے ہیں، تو میں تو عام طور پر نشہوادی نہیں ہوں. ٹھیک ہے، کئی باتوں میں سہمت نہیں ہوتا سرکار کی باتوں سے، میں کبھی نکتہ چینی بھی کرتا ہوں، لیکن آن دی ہول میں سمجھتا ہوں جو ہمارا لوگوں کا رجحان ہے، ڈائیورسٹی جو اس کنٹری کی ہے، اتنی ڈائیورسٹی دنیا بھر میں کسی ملک میں نہیں ہے. رشیا میں تھی ڈنڈے کے زور پر، وہ بھی ٹوٹ گئی. چائنا میں ڈائیورسٹی ہے ہی نہیں. 90% لوگ تو ہن ریس کے ہیں، 10% لوگ دوسرے ہیں، وہاں بھی گڑبڑ ہے. اتنی بڑی ڈائیورسٹی کو ڈیموکریٹ فریم ورک میں انڈسٹریلائزیشن کر کے مینٹین کرنا یہ بالکل انوکھا تجربہ ہے جو ہمارے کام بھی آئے گا، شاید دوسرے ملکوں کے کام بھی آ سکتا ہے. آپ کو اس چیز کا تو احساس ہے ہی کہ ہمارے ہاں اس وقت جو یوتھ پاور ہے وہ میرا خیال ہے دنیا میں سب سے زیادہ ہے. پڑھی لکھی بھی، پڑھی لکھی ہے. 18 سال سے لے کے 30 سال کی عمر کے جو نوجوان اور بچے بچیاں ہیں، یہ اس وقت تقریباً 35 کروڑ کے قریب ان کی آبادی کہی جاتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے، جو انجن ہے، ڈائنمو ہے، جو ہماری گروتھ کو چلا رہا ہے. یہ جو جنریشن ہے، یہ جو نوجوان پود آ رہی ہے، اس کے لیے کوئی پیغام آپ دیں. میں اپدیش دینے میں وشواس نہیں رکھتا. اپدیش سے نہیں، میرا مطلب تھا آپ اپنے تجربے سے یہی کہ ایک تو یہ ہے کہ اپنے دماغ کے دروازے کھلے رکھیے اور نئے وچار کو آئیں ان کو بھی ساتھ ساتھ سمجھتے جائیں. اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ آخر کار جو شارٹ کٹ ہوتے ہیں وہ کئی بار نقصان کرتے ہیں. راستہ چاہے لمبا ہی ہو لیکن ٹھیک ہونا چاہیے. ٹھیک راستے کی طرف جائیں گے، چاہے لمبا ہو چھوٹا. شارٹ کٹ میں کئی اور خطرے ہوتے ہیں. اور جس کو آپ کہتے ہیں ریشنل مائنڈ، ایک مارل فورس، اور دوسرے جو آپ کے ورودی ہیں ان کا بھی احترام کیجیے، ان کا بھی عزت کیجیے. یہ 2-3 باتیں جو میں نے اپنی زندگی میں سیکھی ہیں. اور میں تو یہ بھی سوچی کئی بار اکیلا بھی آدمی کچھ کر سکتا ہے. یہ مت ڈرو، جیسے اکلا چلو رے، انہوں نے ٹیگور نے کہا تھا. اب تک ٹیگور کا نام اتنا اہم ہے، اکیلا بھی اس نے کام کیا تھا، اس کو پارٹی نہیں تھی، کچھ نہیں تھا. ایسے لوگوں سے میں بھی پریرنا لیتا رہا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہوتی کہ اکیلا رہ گئے آپ. شرط ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی فورم ملنا چاہیے جس میں آپ بات کرتے رہیں، اپنے دل کی بات کھل کے کریں. پوری صاحب، میں آپ کا کن الفاظ میں شکریہ ادا کروں کہ آپ نے اپنا قیمتی سمے ہمارے ساتھ آ کے اسٹوڈیو میں بتایا، اپنی زندگی کی ان کونوں پہ روشنی ڈالی جن کے متعلق شاید بہت لوگ زیادہ جانتے نہیں تھے. آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ.